तजाद चल रहा था कि ये जो फैसले आप बैठकों में कुछ दोस्त बैठ के करते हैं। सर, लोग कहते हैं कि ताजरों के दो ग्रुप हैं, एक मुस्लिम लीग नून ग्रुप और एक पीटीआई ग्रुप। अली असगर ग्रुप जो अभी बना हुआ है वो सियासी ग्रुप है। आज हम तकरीबन 6, 7, 8 महीने से मुसलसल जो है ना ताजरों की खिदमत कर रहे थे कि वो ताजरों की किसी भी फलाह बहबूद के लिए या कोई भी उनकी तरक्की के लिए कोई काम उन्होंने नहीं किया है। जो बैठक में बैठ के बनते हैं, जिनका ना कोई मकाम है ना कोई हैसियत है। ये कैंट बोर्ड की जगहों पर तजावुज़ात करके माहाना किराया वसूल करते हैं। हमारा जनरल बॉडी का इजलास है 29 जून को इंशाल्लाह। से मैं आर्ट ट्रेड का सदर बनाऊँ तो मैं आपसे वाज़ेह ये कह रहा हूँ कि मैं अपने दोस्तों से भी दूर, अपनी फैमिली से दूर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं शिमला 24 न्यूज़ और मैं हूँ हाजरा कियानी। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं ऑल ट्रेड फेडरेशन के सदर सरदार शाहनवाज, जो सरबराह हैं ताजरों के। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सर, जब ऑल ट्रेड फेडरेशन इक़्तिदार में थी, आप अपोजिशन में थे, मुखालिफ ग्रुप को डमी कहते थे। आज मुखालिफ ग्रुप खुद को इक़्तिदार में समझता है, इंतज़ामिया दोनों को तस्वर करती है। क्या ये आपकी कमज़ोरी है या मुखालिफ ग्रुप बाअसर है? सबसे पहले शिमला 24 न्यूज़ का हाजरा कियानी आपका और सरदार अमर ज़ेब और आपकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने आज टाइम निकाल के हमारे मरकज़ी दफ्तर आर्ट ट्रेड के दफ्तर में आए और हमारा मौक़िफ़ लिया है। तो मैं इस पे आपकी पूरी टीम को ख़राज तहसीन पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ। जिस तरह आपने ये बात पूछी मुझसे कि जब मैं अपोजिशन में था और वो हुकूमत में थे तो हम उनको डिमी कह रहे थे या वो हमें डिमी कह रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक तकरीबन 10-15 साल से एबटाबाद की ताजरों की खिदमत की है। जो हमारे दूसरे भाई हैं ताजर हैं, वो हमेशा एक बंद कमरे में फ़ैसले करते थे, तो उन फ़ैसलों की वजह से जो है ना हमारा तजाद चल रहा था कि ये जो फ़ैसले आप बैठकों में कुछ दोस्त बैठ के करते हैं, तो इसको आप ओपन जो है ना बैलेट के ज़रिए, वोट के ज़रिए और जमहूरी प्रोसेस के ज़रिए आप जो है ना इस इलेक्शन को करवाएं। तो उसमें फिर मैंने उन दोस्तों, उन जो हमारे ताजर बरादरी के भाई थे, उनसे हमारी बात हुई। उसके बाद फिर हमने एक जो किताब उन्होंने बनाई हुई थी तो उसके ऊपर मैंने इलेक्शन लड़ा है। ये कुछ दोस्त बैठकों में बैठ के 5-8 दोस्त बैठ के तो 5-8-10 प्याले चाय के मंगवा के तो एक को कह देते थे आप सदर हैं, आप सेक्रेटरी हैं, सुबह अखबार में दे देते थे। तो वो ना हमारी ज़िली इंतज़ामिया को पता होता था, ना हमारी जो एजेंसी हैं उनको भी नहीं पता होता था, और जो हमारे एबटाबाद की जो ताजर बरादरी है, जो एबटाबाद के स्टेक होल्डर हैं, उनको भी नहीं पता होता था। सर, लोग कहते हैं कि ताजरों के दो ग्रुप हैं, एक मुस्लिम लीग नून ग्रुप और एक पीटीआई ग्रुप। क्या ये दोनों ग्रुप सियासी हैं या सिर्फ एक ग्रुप सियासी है? नहीं, ये फ़िलहाल तो वाज़ेह आप ख़ुद इस चीज़ को बेहतर समझते हैं कि आप मीडिया में हैं और आपको ज़्यादा इस चीज़ का नॉलेज होगा कि हमारे एबटाबाद में जो सियासी ग्रुप है वो अली असगर ग्रुप जो अभी बना हुआ है वो सियासी ग्रुप है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा नून का कोई ग्रुप नहीं है, ना ही हमने मकसद है कि किसी भी सियासी शख्सियात की छतरी के नीचे हमने अपना इलेक्शन भी नहीं लड़ा है और ना ही उनकी सपोर्ट का भी ली है किसी सियासी बंदे की। हमें एबटाबाद की ताजर बरादरी ने और एबटाबाद के जो ताजर नुमाइंदे थे उन्होंने हमें इज़्ज़त दी और हम आर्ट ट्रेड के सदर बने। तो हमारे जो अपोजिशन है वो हाजी मुमताज़ ताजर सिटी इत्तेहाद है और हमारा ताजर इत्तेहाद की तरफ से मैं बतौर सदारत का इलेक्शन लड़ा हूँ। तो उसमें अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी है और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम तकरीबन 6, 7, 8 महीने से मुसलसल जो है ना ताजरों की खिदमत कर रहे हैं। सर, आप मुखालिफ ग्रुप को फ़ोटो सेशन का ताना देते रहे, कई लक़ब उनको दिए गए, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद कोई कसर आपने भी नहीं छोड़ी। दूसरों के लिए नाजायज़ और ख़ुद के लिए जायज़, ये खुला तज़ाद नहीं है? हाजरा कियानी, बात इस तरह की है ना कि हम जिस तरह ये कह रहे हैं कि फ़ोटो सेशन, वो जो पहले फ़ोटो सेशन कर रहे थे कि वो ताजरों की किसी भी फलाह बहबूद के लिए या कोई भी उनकी तरक्की के लिए कोई काम उन्होंने नहीं किए। वो सियासी प्लेटफार्म से दफ्तरों में भी आते हैं, वहाँ पे भी सियासी उनको मकसद सपोर्ट हासिल है, उनको पीटीआई की सपोर्ट हासिल है, हमारे जो यहाँ के एमपी हैं, स्पीकर साहब हैं, उनकी सपोर्ट उनको शामिल है। लेकिन मैं अपने स्पीकर साहब और एमएनए साहब से ये कहना चाहता हूँ कि आप जो मकसद है कि यहाँ पे ये जो डिमी ताजरान हैं जो बैठक में बैठ के बनते हैं, जिनका ना कोई मकाम है ना कोई हैसियत है, तो आप ऐसे लोगों से आगे जब टच होते हैं तो एबटाबाद की जो असल ताजर बरादरी और एबटाबाद के जो स्टेक होल्डर हैं तो इस चीज़ का बुरा महसूस करते हैं। मैं हरीपुर के जो सियासी नुमाइंदे हैं
میں ایبٹ آرٹ ٹریڈ کی طرف سے ان سارے بھائیوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہری پور کا نقشہ چینج کر دیے اور وہ اپنی عوام کے لیے اور اپنی تاجر برادری کے لیے وہاں پہ کام کر رہے ہیں. یہاں پہ جو کام بھی ہم کرتے ہیں تو ہمارے آگے وہ رکاوٹ بن جاتے ہیں. اس وجہ سے جو ہے نا تاجروں کے مکمل کام نہیں ہوتے ہیں اس رکاوٹ کی وجہ سے. آپ کا مخالف گروپ پی ٹی آئی کے 2 لیڈرز کے بہت قریب سمجھا جاتا ہے، لیکن ان کا حلف لینے سے دونوں لیڈرز نے انکار کر دیا. آپ کو دلی خوشی تو ہوئی ہوگی؟ اصل خوشی اس لیے ہوئی ہے کہ ان کو اس چیز کا پتہ تھا کہ اگر ہم نے ان کا حلف لیا تو ہم وہ جو حلف لیں گے وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ ایم این اے صاحب کو بھی اور ایم پی اے صاحب ہمارے جو اسپیکر صاحب ہیں ان کو پتہ تھا کہ یہ ڈمی سسٹم سے ہی ہمیشہ آگے آتے ہیں. تو ہمارا الحمدللہ ہمارا جمہوری پروسیس ہوا ہے اور ہمارا جو الیکشن ہوا ہے وہ دن کو ہوا ہے. پورے ایبٹ آباد شہر نے دیکھا ہے، ایبٹ آباد کے اسٹیک ہولڈروں نے دیکھا ہے، جتنی ایجنسیاں تھیں، جتنی ہماری بیوروکریسی تھی، سب نے دیکھا. الحمدللہ ہم جیت کے آئے ہیں. اور اس کے بعد ہم نے اپنا حلف بھی جو ہے نا اپنے تاجروں سے اٹھایا. ہم نے اپنی تاجر برادری کو عزت دی ہے، نہ کہ ہم نے کسی سیاسی کو عزت دی ہے. ہم نے اپنے جو ہمارا مرکزی صدر تھے اجمل بلوچ صاحب، ہمارے جو صوبائی صدر تھے ملک مہر علائی صاحب، اور ہماری جتنی بھی پاکستان کی قیادت ہے وہ ساری الحمدللہ یہاں پریس کلب میں آئی ہے اور انہوں نے ہمارا باقاعدہ حلف لیا ہے. اور اس کے بعد الحمدللہ ہم تاجر برادری کے لیے دن رات ایک کر رہے ہیں. آپ کے جو تاجر ہیں ان پر یہ الزام ہے کہ یہ کینٹ پورٹ کی جگہوں پر تجاوزات کر کے ماہانہ کرایہ وصول کرتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ آپ ان کے خلاف کیوں نہیں بولتے؟ کیا آپ بھی ان کے ساتھ ملوث ہیں؟ یہ ہم نہیں لوگ جاننا چاہتے ہیں. جس طرح آپ نے تجاوزات کی بات کی اپنا امپائر روڈ کی جو تجاوزات ہے یہ کنٹونمنٹ بورڈ نے کی ہوئی ہے. یہ مقصد ہے کہ ہم قطعاً اس کے حمایت میں نہیں جاتے ہیں کہ ہم نے سی او کینٹ سے بھی ہم نے میٹنگ کی تھی. آرٹ ریٹ کا وقت گیا تھا وہاں پہ، ان سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے سی او صاحبہ سے. تو انہوں نے بھی ہمیں یہی کہا ہے کہ جون تک ہم انشاءاللہ یہ جتنی بھی تجاوزات ہیں ختم کریں گے. اور پھر اس کے بعد ہمارا جو یہ عیدگاہ روڈ ہے، عیدگاہ روڈ کی جو تجاوزات ہے وہ ہماری یہاں کی جو ٹی ایم اے ہیں وہ کر رہی ہے. سب سے بڑی تجاوزات یہ محکمے کی طرف سے، ٹی ایم اے کی طرف سے. صدر رحمان پلازا حاجی شہزاد وان نے اپنے پلازے کے تاجروں کے لیے ایک دفتر بنایا جس کا افتتاح اسپیکر صوبائی اسمبلی مشتاق احمد غنی نے کیا. آپ نے آل ٹریڈ کا مرکزی دفتر بنایا، اس کا افتتاح کس نے کیا؟ اس کا افتتاح ابھی تک میری بہن ہاجرہ کیانی نہیں ہوا ہے، کیونکہ ہم نے جس ٹائم دفتر بنایا ہے اس کے بعد ہماری یہ کورونا کی جو لہر ہے، یہ تیسری لہر چل رہی تھی. تو اس وجہ سے گیدرنگ کے اوپر اور اجتماع کے اوپر جو ہے تھا پابندی تھی. اس وجہ سے ہم نے ابھی تک بھی اپنے دفتر کا افتتاح نہیں کیا ہے. لیکن الحمدللہ ابھی ہمارا جس طرح سیکرٹری صاحب نے کہا ہے کہ ہمارا جنرل باڈی کا اجلاس ہے 29 جون کو، انشاءاللہ اس اجلاس سے پہلے یا اجلاس کے بعد انشاءاللہ باقاعدہ طور پہ ہم اپنے دفتر کا افتتاح انشاءاللہ کریں گے. ہزارے کا کون سا سیاستدان آپ کا پسندیدہ سیاستدان؟ ہزارے کا سیاستدان مجھے سب سے اچھا جو ہے سردار اورنگزیب نلوٹھا لگتا ہے. تاجروں کے لیے دن رات مسائل میں جھگڑے رہتے ہیں. آپ صدر بننے کے بعد روٹین بھی چینج ہوئی ہوگی، بیوی سے ڈانٹ تو پڑتی ہوگی. یہ بات آپ نے اچھی کی ہے، کیونکہ جس ٹائم بندہ آزاد ہوتا ہے تو سارے معاملات ہوتے ہیں. لیکن جب سے میں آرٹ ریٹ کا صدر بنا ہوں تو میں آپ سے واضح یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے دوستوں سے بھی دور، اپنی فیملی سے دور، اپنے مقصد خاندان، رشتہ داری، برادری سے بھی دور، کیونکہ سارا دن یہاں پہ تاجروں کے مسائل ہوتے ہیں تو اس میں پھر آگے پیچھے نہیں ہونا پڑتا ہے، تو ان کے مسائل کا حل سوچنا پڑتا ہے. ماہانہ انکم میں سے کتنے پیسے تاجروں پر لگاتے ہیں؟ بس اس کا تو کوئی حساب نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ تاجر برادری کا اس طرح کمیونٹی اس طرح کہ ہم سب جو ہے نا، ہمارا جو یہاں پہ کیبنٹ ہے اور کیبنٹ کے جتنے بھی ممبر ہیں وہ سب میرے ساتھ انشاءاللہ آرٹ ریٹ دفتر کے ساتھ اور ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. جو بھی فنڈ ہوتا ہے وہ فنڈنگ کرتے ہیں تھوڑا بہت، لیکن ہم زیادہ کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ چلیں اس میں کوئی ہمیں فنڈ نہیں ہے سرکاری، نہ کچھ مواد ہے، جو بھی ہم کرتے ہیں اپنی جیب سے کرتے ہیں اور تاجر برادری کے حقوق کے لیے انشاءاللہ کر رہے ہیں. جی ناظرین، آج ہمارے ساتھ موجود تھے آل ٹریڈ فیڈریشن کے صدر سردار شاہنواز. سوالات میں کوئی کسر ہم نے بھی نہیں چھوڑی، جوابات اور موقف آپ نے جان لیے. اگلے انٹرویو تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.